बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकते हैं, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। गुज़श्ता वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने एक चीज़ रखी थी कि सलमान सफदर साहब को सुप्रीम कोर्ट ने किस ग्राउंड के ऊपर इमरान खान से मुलाकात करने की इजाज़त दी। यानी फ्रेंड ऑफ कोर्ट सलमान सफदर को मुकर्रर किया गया था। इन अदालती कमीशन आप जिसको कह सकते हैं, इन अदालत किसी बंदे के ऊपर एतबार करती है और उसको भेजती है, वो जाकर देखता है कि मामला असल में है क्या, और फिर वही मामला एक रिपोर्ट की सूरत में सुप्रीम कोर्ट को जाकर वो पेश कर देता है, या किसी भी अदालत को जाकर वो पेश कर देता है, यानी जिस अदालत ने ये हुक्म जारी किया हो। यानी ऐसा नहीं होता कि सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस साहब हैं वो खुद चले जाते हैं वो तमाम तर मामले को देखने के लिए। यानी अमूमन ऐसा होता है कि अदालती कमीशन मुकर्रर होता है। तो फ्रेंड ऑफ कोर्ट यानी अदालती कमीशन सलमान सफदर साहब को मुकर्रर किया गया था। तो 3 घंटे के राउंड अबाउट उन्होंने इमरान खान से मुलाकात की और बाकी तमाम तर चीज़ों का जायजा लिया। एक रिपोर्ट मुरतब की। कल हमारे मीडिया पर्सन ने उनसे ये कहा कि वो क्या चीज़ है, लेकिन उन्होंने कुछ भी नहीं बताया। उन्होंने ये कहा कि ये अदालत की जानिब से जो एक अमानत है, तो अदालत के अंदर ही जमा कराऊंगा। आज उन्होंने वो रिपोर्ट जो 7 सफ़ात पर मुश्तमिल थी और उसके 22 पैराग्राफ थे, उन 22 पैराग्राफ में से 2 पैराग्राफ जो कि इंतहाई अहम थे, एक पैराग्राफ नंबर 8 और दूसरा पैराग्राफ नंबर 13। इसके अलावा बाकी पूरी रिपोर्ट नो डाउट इंतहाई अहम तरीन है, लेकिन मैं इस वीडियो के अंदर ये 2 चीज़ें इंतहाई अहम समझता हूँ और आपके साथ शेयर करना भी ज़रूरी समझता हूँ। सलमान सफदर ने पेश की, पेश करने के बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू भी की और वो तमाम तर चीज़ें मीडिया के सामने भी रखी। और उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट के बाहर KPK के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी, सलमान अकरम राजा और अलीमा खान साहिबा ने एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की और अलार्मिंग सूरत हाल है। इवन के सुहेल अफरीदी साहब ने सूबा बंद करने तक भी की जो सूरत हाल है वो भी मामला से आगाह किया कि हम क्या करने जा रहे हैं। जी आज तक हो गया। इसके साथ फिर अभी तकरीबन, क्योंकि मैं अभी जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये तकरीबन 2 बजे का टाइम है, 4:10 के ऊपर सलमान अकरम राजा, शफी जान, तैमूर सलीम झगड़ा, बैरिस्टर गौहर एक मरतबा फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और अगला लाहे अमल भी बताएंगे। पर हम उन 2 पैराग्राफ के ऊपर आ जाते हैं। पैराग्राफ नंबर जो 8 है उसके अंदर इमरान खान की आंख के बारे में ये लिखा गया है कि इमरान खान को कुछ अरसा पहले, यानी इमरान खान ने जो बैरिस्टर सलमान सफदर को बताया है कि कुछ अरसा पहले उनकी आंख में तकलीफ हुई और उन्होंने बार बार जेल सुप्रिटेंडेंट को ये बताया कि ऐसा हो रहा है, लेकिन जेल सुप्रिटेंडेंट ने ना उनकी वकला से मुलाकात करवाई, ना उनकी फैमिली को बताया और ना खुद उनका कोई इलाज किया। यहाँ तक कि ये खान साहब कहते रहे कि आंख की बिनाई का मसला हो रहा है, कुछ भी नहीं किया गया और यहाँ तक कि वो बिनाई मुकम्मल तौर पर चली गई, यानी दाएं आंख इमरान खान की वहां से कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। और उसके बाद फिर इमरान खान साहब को पिम्स अस्पताल लाया गया। डॉक्टर आलिफ ने उनका इलाज किया, इंजेक्शन लगाया, जो कुछ भी जो इलाज था वो आपके सामने गुज़श्ता कई वीडियोस के अंदर हम आपके सामने रख चुके हैं। उसके बाद फिर एक मीडिया ने रिपोर्ट किया इस चीज़ को, ये सारी चीज़ें बाहर आई, सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त लेकर गए, फिर सलमान सफदर साहब जो है वो वहाँ पे पहुंचे। यानी इसके ऊपर इमरान खान ने वाज़े तौर पर यह कहा है सलमान सफदर साहब को कि सलमान अकरम राजा साहब को ये कहें कि क्रिमिनल केस जो है वो जेल सुप्रिटेंडेंट जो अब्दुल गफूर अंजुम साहब हैं उनके ऊपर दर्ज करवाएं, और उन्होंने कुछ नहीं सुना। गो के अब्दुल गफूर अंजुम साहब वो किसी और की मान रहे थे, नो डाउट फैसला साज कुछ और होंगे, लेकिन सलमान सफदर साहब ने वाज़े तौर पर यही कहा है कि हमारे पास ग्राउंड यही है कि हम किसको पकड़ेंगे। यानी एक बंदा जो जिसकी कस्टडी में कोई बंदा रह रहा है तो उसकी जिम्मेदारी बनती है, तो हम उसी को पकड़ेंगे और उसके बाद फिर अगला प्रोसेस वो बाद की बात है। एक चीज जान। और इसके अलावा जो पैराग्राफ नंबर 13 है उसके अंदर एक चीज की डिमांड की गई है इमरान खान की जानिब से। ये जब उससे पूछा गया कि आपको किन चीजों की जरूरत है या कोई एक चीज आप मांगना चाहते हैं, क्या कुछ आपको चाहिए, तो इमरान खान साहब ने यही कहा कि सर्वाइवल के लिए जो बुनियादी जरूरियात हैं इनके अलावा कुछ नहीं चाहिए। यानी उन्होंने कोई चीज, इवन के इमरान खान साहब ने ये भी नहीं कहा कि मुझे आंख में तकलीफ है, अस्पताल लाया जाए, बनगाला मुंतकिल किया जाए वगैरह वगैरह। जबकि जो फैसला साज हैं वो ये समझते हैं, वो ये चाहते हैं, जो मीडिया पर्सन हजरात हैं जिन्होंने तजज़िया किया है वो यही चाहते हैं कि इमरान खान कम अज कम एक दरखास्त दे दें
اور درخواست کے اندر یہی کہہ دیں کہ ان کی آنکھ کا معاملہ ہے، ہسپتال ان کو منتقل کیا جائے یا بنگالہ ان کو منتقل کیا جائے، کسی جگہ کے اوپر منتقل کرنے کے لیے عمران خان کو ایک درخواست دے دیں۔ لیکن عمران خان نے واضح طور پر اس رپورٹ کے اندر لکھا ہوا ہے، یہی کہا ہے کہ مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، صرف سروائیول کے لیے یعنی زندگی گزارنے کے لیے جو بنیادی ضروریات ہیں وہ چاہیے، اور اس کے علاوہ کچھ کتابیں اگر آپ دے سکتے ہیں تو وہ کتابیں بھی دے دیں۔ وہاں پہ کتابیں پہلے بھی موجود تھی اور باقی کتابیں انہوں نے وہ درخواست کی ہے کہ وہ دے دیں۔ اور اس کے علاوہ اگر کیمروں کی بات کی جائے تو بے شمار کیمرے وہاں پہ لگے ہوئے تھے، ایون کہ رپورٹ کے اندر یہاں تک بھی ہے کہ ایک کیمرہ تو ایسا بھی تھا جن کی ایکسس واش روم تک بھی جاتی تھی۔ تو آپ اندازہ کریں اس صورتحال کے اندر۔ اور اس کے علاوہ اس رپورٹ کے اندر ان کے سیل کے حوالے سے یہ بھی لکھا گیا ہے کہ گرمیوں میں خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ کیڑے مکوڑے جو ہیں وہ بھی اس سیل کے اندر آ جاتے ہیں، یعنی اس قسم کا بوسیدہ قسم کا جو صورتحال ہے اس سیل کی وہ بھی سامنے آئی ہے۔ یعنی یہ ساری رپورٹ ہے جو 7 صفحات اور 22 پیراگراف پر مشتمل تھی، جو سلمان صفدر صاحب نے سپریم کورٹ کے اندر جمع کرا دی۔ سپریم کورٹ نے 16 فروری کو عمران خان سے ان کے جو باقی معالجین ہیں، جو ذاتی معالج ہیں، ان سے ملاقات کرنے کا حکم دیا ہے، اور اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے اپنے بیٹوں سے ملاقات کرنے کا، بات کرنے کا بھی کہا تھا کہ ملاقات تو چلو دور کی بات ہے، کم از کم فون کے اوپر ان سے بات بھی کروائی جائے۔ تو فون کے اوپر بات کرنے کا سپریم کورٹ نے باقاعدہ یہ بھی حکم دے دیا ہے کہ عمران خان کی ان کی بیٹوں کے ساتھ فون کے اوپر بات بھی کروائی جائے، اور جو ذاتی معالجین ہیں ان سے علاج بھی کروایا جائے۔ یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ موجود ہیں۔ عمران خان کی رپورٹ کے مطابق 85% جو بینائی ہے وہ جا چکی ہے۔ تو سوال ایک بڑا سا یہی ہے کہ اس کے ذمہ دار کون ہے؟ کیا جیل سپریڈنٹ جو اڈیالہ جیل کے جو سپریڈنٹ تھے غفور انجم صاحب وہی ہوں گے، یا اس کے پیچھے جو لوگ ہیں وہ بھی اس کے ذمہ دار ہوں گے؟ بہرحال یہ رپورٹ پیش کرنے کے بعد سلمان اکمل راجہ، علیمہ خان اور سہیل افریدی صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی سپریم کورٹ کے بعد، اور بڑی دبنگ قسم کی پریس کانفرنس۔ علیمہ خان پریس کانفرنس کے دوران رو پڑی۔ آج ہم نے پہلی بار ان کو دیکھا کہ ان کی آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے تھے جب یہ کہا جا رہا تھا کہ عمران خان صاحب کی جو بینائی ہے دائیں آنکھ کی وہ 85% جا چکی ہے۔ سہیل افریدی صاحب نے یہ کہا کہ صوبہ بند کرنے کا، کیونکہ لوگ مطالبہ کر رہے تھے کہ صوبہ بند کریں، تو انہوں نے یہی کہا کہ ٹھیک ہے ہم صوبہ بند کریں گے، ہم نہیں روکیں گے۔ اب سوال یہ کہ ہم نہیں روکیں گے، اس کے اوپر اس کے پیچھے کیا لاجک ہے؟ لاجک یہ ہے کہ جو سہیل افریدی صاحب ہیں وہ وزیر اعلیٰ ہیں، اور کسی بھی صوبے کا وزیر اعلیٰ اپنے صوبے کے اندر جو سڑکیں ہیں، جو باقی چیزیں ہیں، ان کو بند نہیں کر سکتا، یہ غداری کے زمرے میں آتا ہے۔ تو اس کے اوپر سہیل افریدی صاحب نے یہ کہا کہ اگر یعنی صوبائی حکومت یا صوبائی جو انتظامیہ ہیں، یعنی جو صوبائی صدور ہیں یا باقی جو انتظامیہ ہے پاکستان تحریک انصاف کی، وہ بند کرنا چاہتے ہیں خیبر پختونخوا کو، تو وہ کر دیں، ہم اس کو نہیں روکیں گے۔ تو اس کا واضح مطلب یہی ہے کہ آپ خیبر پختونخوا کو بند کر دیں، اور اس کے بعد پھر اگلا جو ہے عمل ہے وہ بعد میں ہوگا۔ تو بہرحال یہ اب تک کی صورتحال ہے۔ ابھی تھوڑی دیر بعد ایک اور پریس کانفرنس جو برسٹر گوہر، شفیع جان اور تیمور سلیم جھگڑا، سلمان اکمل راجہ یہ لوگ کرنے جا رہے ہیں، اور اس کے اندر یعنی آنے والے کچھ دنوں میں جو اگلا لاہ عمل ہے وہ بھی سامنے آ جائے گا۔ اور عمران خان صاحب کی بیسیکلی صرف میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں، جو مجھے جہاں تک یعنی تمام تر چیزوں کا نتیجہ نکلا ہے وہ یہی ہے کہ عمران خان صاحب کم از کم ایک درخواست دے دیں، اور اس کے اندر یہ مانگ لیں کہ مجھے میڈیکل گراؤنڈ کے اوپر ایکسیس دی جائے یا باہر نکالا جائے، تو ہم فوراً نکال دیں گے۔ لیکن خان صاحب ابھی تک اس چیز کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں، انہوں نے کہا کہ مجھے کچھ نہیں چاہیے سوائے بنیادی ضروریات کے۔ تو بہرحال یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے۔ مزید اس حوالے سے بہت سی چیزیں اہم ہیں، اگلی ویڈیو کے اندر آپ کے سامنے میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔